वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। जिन लोगों को पोलन या किसी भी तरह की एलर्जी का मसला होता है ना, वाकई मैंने अपनी फैमिली में करीबी तौर पर देखा है, जिंदगी इस कदर कठिन और दुश्वार भी हो सकती है, आप सोच नहीं सकते। और हैरानी की बात यह है कि हमारे नई जनरेशन यानी बच्चों और टीनेजर्स में मैं देखता हूँ कि चीज़ पता नहीं मेरा ज़ाती ख्याल है या आज हम डॉक्टर उस्मान यूसुफ से पूछेंगे कि ये बढ़ती भी मुझे नज़र आ रही है। मेरा ख्याल है हम लोग जब टीनेजर्स थे तो शायद ये मसला इतना ज़्यादा नहीं था, शायद अब एक्सपोजर ज़्यादा है, सोशल मीडिया की वजह से ख़बरें और चीज़ें सामने आती हैं, तो या पहले भी ऐसा था। लेकिन जो भी केस है, मार्च का महीना शुरू हो चुका है। पोलन और शहतूत से रिलेटेड एलर्जीज़ हमारे केपी और पंजाब के एरिया में बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। आगे चल के हम कराची और सिंध की भी बात करेंगे, यानी पूरा पाकिस्तान ही अब आने वाले कुछ महीनों में वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ तरह की एलर्जीज़ का शिकार की डेंजर का शिकार होता रहेगा। ऐसे में हमें क्या करना है, इन्हेलर को इस्तेमाल करने या घर के अंदर ऐसे कौन से बेसिक डूज एंड डोंट्स हो सकते हैं कि हम एलर्जीज से बच सकें, ये सब जानने के लिए डॉक्टर उस्मान यूसुफ आज हमारे साथ मौजूद है राइजिंग पाकिस्तान के सेट्स पे, जो कि कंसल्टेंट है एलर्जी एंड एस्मा इंस्टीट्यूट के और एलर्जी स्पेशलिस्ट भी हैं, और आज हम इनसे इस सारी कहानी की बात करेंगे। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप कंसल्टेंट हैं एलर्जी एंड एस्मा इंस्टीट्यूट ऑफ पाकिस्तान। हाँ, वो ऑफ पाकिस्तान में भूल गया था। डॉक्टर साहब कैसे मिजाज, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह जी, थैंक यू सो मच। अच्छा, बज़ाहिर तो कहते हैं अच्छा जी एलर्जी हो गई, लेकिन ये इवन एक्चुअली लोगों की जान भी ले लेती है। ये लेती है, बिल्कुल। तो आज आप सबसे पहले तो हमें ये बताइए कि इस वक्त मार्च के महीने में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन से एरियाज़ हैं जो डेंजर में हैं और किस तरह की एलर्जी के? जी बहुत शुक्रिया। काफ़ी अरसे से इस्लामाबाद में एलर्जी की, सांस की एलर्जी ख़ास तौर पे, आज हम प्रोग्राम पे मेरे ख्याल सिर्फ सांस की एलर्जी की बात करेंगे, बहुत ज़्यादा होना शुरू हो गई है। और गुज़श्ता 10 साल से इस्लामाबाद को एलर्जी कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड का ख़िताब भी दिया गया, क्योंकि ये उन चंद शहरों में से एक है जहाँ पे एलर्जी की वजह से लोगों की मौत भी वाक़ई हुई है। और बड़ी एक ड्रामेटिक किस्म की वो इसमें डेथ जो पेशेंट्स की हुई, वो ये कि पेशेंट बिल्कुल ठीक है, बाज़ार जाता है, हवा में पोलन की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है, वो सांस लेते लेते खांसना शुरू करता है और खांसते खांसते हॉस्पिटल पहुंचते दम तोड़ जाता है। तो ये बहुत एक परेशान कुन बात है, और यंग लोगों में भी ऐसे, और यंग लोगों में भी है, बिल्कुल। इसकी वजूहात की खैर बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इस्लामाबाद चूँकि ज़्यादा बदनाम हो गया है तो काम और इसके ऊपर रिसर्च भी फोकस इस्लामाबाद पे ही ज़्यादा है। ठीक है। इसका जो सबसे अभी तक जो लोगों के तासुर है, जो जंगली शहतूत का दरख्त है, अगर आप विजुअल में देखिएगा जी, अभी हम आपको स्लाइड्स के ऊपर जंगली शहतूत के दरख्त की तस्वीर भी अभी दिखाते हैं। जी कंट्रोल रूम जी। तो जंगली शहतूत का जो दरख्त है बड़ा कॉमन सा है, इसमें मेल एंड फीमेल प्लांट्स होते हैं। ये मर्दाना प्लांट है, इससे पोलन हवा में उड़ता उड़ता जाता है और मादा प्लांट पे जाता है। वो जो हवा में उड़ते उड़ते जब हज़रत इंसान उसको सांस में ले ले, और जिन हजरात में एलर्जी होने की सलाहियत मौजूद है, हर एक में नहीं है, ये कोई वबाई मर्ज नहीं है, ठीक है, उनमें फिर ये होता है कि सांस की नालियाँ सिकुड़ना शुरू हो जाती हैं, सांस की अलामात जो हैं वो सांस मुश्किल हो जाती है, खांसी आती है, छींकें आती हैं। और इसके अगली विजुअल में ये जो शहतूत हैं, ये ख़ास तौर पे ये पौधा, ये जो लटक रहा है एक तूत, इस पर तकरीबन 12 लाख छोटे छोटे फूल हैं, जो कि हवा में 1.2 मिलियन फ्लोरेट्स, लिटिल फ्लावर्स, जो इतना पोलन छोड़ते हैं कि इसकी मिकदार तकरीबन 40 से 50 हज़ार ज़र्रे फ़ी मुकाब मीटर, 40 to 50,000 ग्रेन्स पर क्यूबिक मीटर, विच इज़ वन ऑफ द हाईएस्ट एवर रिकॉर्डेड इन द वर्ल्ड। ठीक है। अब इसको मेजर करने के लिए आप अगले विजुअल में अगर देखेंगे, एक मशीन है, इसके ऊपर आजकल तहकीक हमारी चल रही है इंशाल्लाह, दैट इज़, ये इसको बर्कार्ड काउंटर कहते हैं, ये हवा के अंदर से पोलन को खींचता है। अच्छा। और फिर हम इसको मेजर करते हैं। और आजकल हमारी तहकीक ये चल रही है कि पोलन होने से पहले मौसमी असरात से हम बता सकते हैं कि जी पोलन इतने 2-3 दिनों में इतना बढ़ने वाला है, तो जो भी आपने अद्वियात बढ़ानी है या जो भी हिफाजती इक़दामात करने हैं वो कर सकें। ठीक है। ये तो हो गया इस वक्त इस्लामाबाद में, बट ये पाकिस्तान के बहुत सारे और शहरों में भी ये पाया गया है, ख़ास तौर पे पेशावर में हयाताबाद का जो एरिया है वहाँ पे, अटक, दरियाए अटक के किनारे, बुरहान के पास हसन अब्दाल के एरिया में, सियालकोट,
ایون میرپور آزاد کشمیر وغیرہ میں جنگلی شہتوت کے پودے لاہور میں بھی تھے، 1852 سے وہاں تھے، لیکن وہ اب صاف کر دیے گئے. سو یہ تو ایک چیز ہے جو ابھی آج کل پودا یہ کھلے گا. اس کے فوراً بعد اور بھی پودے ایسے ہیں جو کھلنا شروع ہوتے ہیں، لیکن اس سیزن کے ختم ہونے کے بعد گندم کی کٹائی کا سیزن شروع ہوتا ہے. بالکل بالکل. وہ جو تھریشنگ ہے اور جو تھریشر کی ڈسٹ ہے وہ ہم نے ریکارڈ کی ہے 12 سے 16 میل تک تھریشنگ کی ڈسٹ کا اثر رہتا ہے. یعنی جہاں پہ تھریشر لگا ہوا ہے جی 12 سے 16 میل تقریباً 20-25 کلومیٹر تک کوئی گاؤں ہوگا وہاں پہ لوگوں کو سانس خراب ہونا شروع ہوگا، ان کو سمجھ نہیں آئے گی کیوں ہو رہا ہے. اور یہ آپ کو پتہ ہے پورے وسطی پاکستان میں، پنجاب اور سندھ کے علاقوں میں، KPK میں گندم تو ہمارے یہاں کاشت ہوتی ہے اور تھریشر یوز ہوتے ہیں، اور تھریشر یوز ہوتے ہیں. اس میں بھی سانس کی یہی علامات، چھینکیں، آنکھوں میں خارش، سانس میں دشواری. اچھا، اور یہ ذرات ڈاکٹر صاحب نظر نہیں آ رہے ہوتے نیکڈ آئی سے؟ نہیں، باقاعدہ پہلے ڈسٹ نظر تو آتی ہے، لیکن جب وہ پھیل جاتی ہے پھر وہ پتہ نہیں چلتا. اچھا، پتہ تبھی چلتا ہے اگر آپ ٹیبل پہ ہاتھ لگائیں تو آپ کو اس کے ذرے جو ہیں وہ محسوس ہوں گے. اچھا جی، تو اب بتائیں کہ اس سے بچا کس طرح جائے اور کیسے اپنے آپ کو محفوظ رکھا جائے؟ جی بالکل، میں اس پہ آتا ہوں. اس کے بعد جنگلی بھنگ کا سیزن آتا ہے. جنگلی بھنگ کا پولن ہزارہ، نارتھ KPK پاکستان ڈاؤن ٹو سکھر ریکارڈ ہوا ہے. اور اس کے بعد تھوڑی بہت جو کراچی میں ہوتی ہے وہ خاص طور پہ کیکری کا جو پودے ہوتے ہیں پروسوپس، اس کے پلس گھاس کا پولن. یہ کراچی میں خاص طور پہ جولائی، اگست اور برسات کے مہینوں میں. اب جہاں تک اس سے بچنے کا تعلق ہے، بچنے کا سب سے ایک تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے میں کہوں گا ایک اچھی بات تو نہیں ہے، لیکن کووڈ کی وجہ سے اب چونکہ ہم ماسک پہننا شروع ہو گئے، ماسک سے بچاؤ سب سے بہترین ہوتا ہے اس سے. لیکن شرط یہ ہے کہ ماسک ناک کو بھی ڈھانپے اور منہ کو بھی. ہم ماسک کو نیچے کھسکنے دیتے ہیں اور سانس کی نالی سے ناک سے سانس لے رہے ہیں تو سب کچھ تو اندر جا ہی رہا ہوتا ہے. اور زیادہ تر ماسک یہاں پہ پایا جاتا ہے. جی بالکل. اور میں اکثر کہتا ہوں کہ بھی نئی ریسرچ یہی ہے کہ یہاں سے کووڈ نے اندر نہیں داخل ہوتا. بالکل ٹھیک. دوسرا طریقہ جو ہے بچاؤ کا، دیٹ از ویری امپورٹنٹ، وہ یہ کہ ناک کو بار بار دھونا. اچھا، اب جیسے ہم وضو میں لیتے ہیں جو صحیح طریقہ ہے، آپ چلو میں پانی لے کے پھر آپ اندر اس کو کھینچتے ہیں وہ، اور اگر آپ کے جو نتنے ہیں، جو نوسٹرلز ہیں، وہاں تک پانی جانا چاہیے. ایگزیکٹلی. ہم لوگ آج کل تو صرف فیشنی طور پہ اوپر سے لگا لیتے ہیں تو وہ صحیح ایز سچ وہ کام نہیں کرتا. دوسرا، اگر آپ نے اس سے ایک سٹیپ بہتر جانا ہے تو نمکین پانی لیں. اچھا، 1 گلاس پانی میں تقریباً 8 چمچ نمک مکس کر لیں اگر بلڈ پریشر کی تکلیف نہ ہو رہی ہو، اور اس کو آپ واش کریں. اور اگر آپ ایک یہ ویژول دیکھیے گا اگلا کہ عام آپ سرنج میں پانی بھریں، سرنج کو ناک میں ڈال کے ایک سائڈ سے آرام سے ڈالیں، خود بخود پانی دوسری سائڈ سے باہر آ جائے گا، کھینچنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور یہ اتنا مؤثر طریقہ ہے، پہلے ایک سائڈ سے ڈالا، دوسرے سے نکالا، پھر دوسرے سے ڈالا، پہلے سے نکالا. آج کل ہم یہ بھی تحقیق کر رہے ہیں کہ نمکین پانی سے کووڈ وائرس اور سانس کے وائرسز جو ہیں وہ مر جاتے ہیں. اچھا، ابھی ہماری ریسرچ چل رہی ہے اور میرا خیال ہوپ فلی اور تقریباً 2-3 ہفتوں میں اس کی باقاعدہ ہم ویب سائٹس کے اوپر وہ لانچ کریں گے. جو بھی جوائن کرنا چاہے ریسرچ میں وہ بتائے ہمیں، جس کو بخار ہو گیا وہ اس میں شامل ہو، نمک پانی یوز کریں، دین وی کین سی کہ کیا نمک پانی بذات خود اس کو ختم کرتا ہے وائرس کو یا نہیں. سو یہ بھی تحقیق ابھی کرنی ہے. اور یہ جو ہے یہ کون لوگ کریں؟ کیا جن کو پولن کا یا اس طرح کی الرجیز کا مسئلہ ہے، یا اس کو اپنے لائف سٹائل کا حصہ بنا لیا جائے؟ ہر کوئی کر لے. ناک صاف کرنا تو ہر ایک کے لیے فائدہ ہے. فار دا جنرل پبلک میں تو ضرور کہوں گا ہر بندہ اس ناک اپنا صاف کرنے کی ایک روٹین بنا لے. کیوں؟ اگر آپ کہیں گھر سے باہر جاتے ہیں اور شام کو گھر آتے ہیں، آپ اپنے کالر کو دیکھیے گا، اس کے اوپر ایک میل کی ایک لیئر ہوتی ہے. بالکل بالکل. آپ منہ دھوتے ہیں تو گرے رنگ کا پانی یا براؤن رنگ کا پانی ہوتا ہے، وہ سب کچھ آپ سانس میں بھی لے رہے ہیں. سو آپ اس کو جتنا اپنے آپ کو محفوظ رکھیں گے، آپ اس طرح کے سانس کے امراض سے بچ جائیں گے، جو پولیوشن سے، پولن سے، وائرل انفیکشن سے، یہ ساری جو چیزیں ہیں سمپل نمک پانی سے یہ چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں. ڈاکٹر عثمان یوسف ہمارے ساتھ موجود ہیں. رائزنگ پاکستان میں وقت ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. آج ہم بات کر رہے ہیں الرجیز کی، خاص طور پہ سانس کے ذریعے جو الرجیز ہو جاتی ہیں. پولن، شہتوت کا ذکر ہم نے کیا، لیکن ایسے میں اس بریک کے بعد ہم آپ کی ان سے بھی کچھ ملاقات کرائیں گے. ڈاکٹر صاحب کچھ حساب کتاب کچھ چیزیں ساتھ لے کے آئے ہوئے ہیں، انہیلر وغیرہ، اس کو استعمال کرنے کا کیا صحیح طریقہ ہے، کیا طریقہ درست نہیں ہے، اس حوالے سے ہم بات کریں گے. رہی میرے ساتھ، ابھی ملتے ہیں.
ویلکم بیک ٹو رائزنگ پاکستان. ڈاکٹر عثمان یوسف ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ الرجی اسپیشلسٹ ہیں. اور ڈاکٹر صاحب آج ہمیں بڑے آسان الفاظ میں سارے پولن شولن کی کہانی بھی بتا رہے ہیں کہ یہ کیسے ہوتا ہے, لیکن اس سے ہم بچ کیسے سکتے ہیں. اپنے لائف سٹائل کے اندر تھوڑی سی چیزوں کو ہمیں انکارپوریٹ کرنا ہے. یہ کچھ حساب کتاب کو سامان بھی لے کے آئے ہوئے ڈاکٹر صاحب. آپ ذرا بتائیں کہ انہیلر کو لینے کا صحیح طریقہ کیا ہے, بلکہ اس سے بھی پہلے شاید ہم آپ جو ابھی بریک میں بات کرتے ہیں بڑی امپورٹنٹ ہے کہ نیند کا بڑا ڈائریکٹ کوریلیشن ہے, تو وہ بھی ذرا ہمیں بتائیے. الرجیز اور سانس کے امراض خاص طور پہ ایستھما, دمہ جسے ہم کہتے ہیں, ان کو بگڑنے میں ہیلپ کرنے کی 3-4 چیزیں بہت اہم ہیں. ایک تو برا لائف سٹائل, نیند پوری نہ ہونا, سٹریس اور ٹینشن بہت زیادہ ہونا, اور جو سب سے بڑی چیز ہم لوگ آج کل کر رہے ہیں وہ جنک فوڈ ہے. رات کو زیادہ کھانا کھا کے سو جانے سے جس وقت تیزابیت اوپر کو آتی ہے تو وہ تیزابیت اوپر آنے کو گیسٹرو ایسوفیجیل ریفلکس کہتے ہیں, اور اس کی وجہ سے کھانسی شروع ہوتی ہے اور دمے کا اٹیک ہو جاتا ہے, GERD گیسٹرو ایسوفیجیل ریفلکس ڈیزیز. سو رات کی خوراک ہلکی ہونی چاہیے, اور جیسے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ رات کو کھانے کے بعد ٹہلنا بہت ضروری ہے تاکہ وہ نیچے ہضم ہو جائے. جی, اور ڈاکٹر صاحب بہت لیٹ بھی ہم کھانے لگے, بہت لیٹ کھانے لگے, رات 10 بجے 11 بجے تو عام ہو گیا ہے کہ جناب, تو میرا خیال ہے اس کلاک کو بھی پیچھے لائیں. دیٹ گیپ شوڈ بی مور, ایٹ لیسٹ کم از کم 1.5 سے 2 گھنٹے آپ کریں, اور رات کی خوراک جو ہے وہ ذرا ہلکی ہونی چاہیے. 7, 7:30, 8 میکسیمم 8 بجے ڈنر ہو جانا چاہیے. کیا خیال ہے؟ ہو تو جانا چاہیے, لیکن اس میں 5 پراٹھے آپ نے کھا لیے اور اوپر 2 پلیٹ نہاری کھا لی تو وہ بھی کام تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا. نہیں ڈاکٹر, 2-3 کام کر دیں, 3 پراٹھے بھی چل 3 پہ آ جاتے. پھر ہے نیند پوری ہونا. نیند کی کمی جو ہے وہ سب سے بڑا دشمن ہے سانس کے امراض کا, خاص طور پہ الرجیز کا. ایون کووڈ کے اندر بھی آپ جیسے ماہرین نے ہمیں کہا کہ نیند پوری کریں, نیند پوری کریں, کیونکہ آپ کی امیونٹی ورنہ سپریس ہو جاتی ہے. آپ کی جب قوت مدافعت کام نہیں کرے گی تو ظاہری بات امراض بڑھ جائیں گے. اور الرجیز میں خاص طور پہ جو حضرات صبح یا رات کو پوری نیند نہیں کرتے, پورا دن ان کا ناک بہتا رہے گا, آنکھوں سے پانی آتا رہے گا اور کھانسی ان کو چڑھتی رہے گی. سوئیں گے ٹھیک ہو جائے گی. یہ چیزیں ہیں, پلس آبویسلی واک بہت ایک اہم چیز ہے. تو یہ کچھ بہت ضروری عوامل ہیں جن پہ جن کے باقاعدہ علاج سمجھ کے اس کا آپ کو فالو کرنا چاہیے پیشنٹس پہ. بالکل ٹھیک. اب آ جاتے ہیں علاج پہ. اور ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ کچھ آپ لے کے آئے ہیں اس کے بارے میں بتائیں, ویری ویری انٹرسٹڈ ٹو سی کہ اس کا ہوگا کیا. ابھی سانس کے امراض میں سب سے اچھی جو طریقہ ہوتا ہے دوائی اندر پہنچانے کا, وہ انہیلر کے ذریعے ہے. اب ہمارے ہاں بدقسمتی سے انہیلرز کے اوپر اتنی غلط معلومات مشہور ہو گئی ان کے بارے میں, اتنے غلط تاثرات ہیں کہ جی مریض لینے سے اس کا عادی ہو جائے گا, یہ آخری علاج ہے, اس کے بعد کوئی دوائی کام نہیں کرتی. ایکچولی ایسی کوئی بات نہیں. انہیلرز بیسکلی 2 اقسام کے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک جو مرض کو ہونے سے روکتے ہیں, اچھا, اور ایک جو ہوئے ہوئے مرض ہے اس کو آرام دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اب اگر آپ روکنے والا تکلیف کے دوران لیں گے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. سو ہر انہیلر کا ایک طریقہ ہوتا ہے, کیونکہ انہیلر میں سے جو دوا نکلتی ہے وہ صرف یہ ہوا ہی ہے ان اے وے. بالکل. لوگ جو کہتے ہیں ہم عادی ہو گئے اس کے, وہ عادی اس لیے ہوتے ہیں کہ پوری مقدار اس کی اندر نہیں جا رہی. جیسے ایک انسان کھانا کھاتا ہے, وہ دن میں 3 بار کھانا کھا رہا ہے تو عادی تو نہیں ہوا, اس کی ضرورت ہے تو لے رہا ہے. لیکن اگر وہ کم مقدار میں کھائے گا تو پھر شاید 7 دفعہ کھانا پڑے گا. تو اس کا طریقہ جو ہے لوگ اکثر منہ میں لیتے ہیں, لیکن آئی ڈونٹ ریکمینڈ دیٹ. اس سے بہتر طریقے بھی ہوتے ہیں. اگر ڈائریکٹ کبھی بھی لینا ہو, پہلی بات جو بہت لوگ غلطی کرتے ہیں, انہیلر کو ہلاتے نہیں ہیں. اس کی دوا اور اس کے اندر جو پریشر والی چیز ہے وہ مختلف, وہ دونوں فرق ہوتی ہیں. کم از کم 10 بار اس کو زور سے ہلانا چاہیے ہر دفعہ استعمال سے پہلے. ہر استعمال سے پہلے. اگر 3 منٹ کے لیے رکھ دیا تو بھی دوبارہ ہلا کے پھر اس کو کریں. پوری سانس خارج کر کے اس کو منہ میں رکھیں, سانس لینا شروع کریں اور اس وقت اس کو دبائیں. سو پہلے سانس باہر منہ میں رکھا, سانس لینا شروع کیا اور ساتھ دبا دیا. آپ ایک دفعہ ہمیں کر کے دکھائیے. اس کا طریقہ فرسٹ بلو آؤٹ. سو میری انگلیوں کو آپ دیکھیں اس وقت دبی جب میں نے سانس لینا شروع کری. لوگ اکثر کیا کرتے ہیں, پف لے لیا, آپ کو نظر آ رہا ہے دھواں باہر, بعد میں سانس لے رہے ہیں. لیکن اس کو بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس طرح کی بوٹل جس کو سپیسر کہتے ہیں, یہ ہلائیں تو اس کی ٹک ٹک آواز آئے گی. اس کے اندر ایک ویلو ہوتا ہے, جو ہوائی جہاز F-16 کبھی آپ دیکھیں ٹیک آف ہوتے ہوئے تو اس کی پیچھے سے
جو जेट का एग्जॉस्ट है वो तंग होता है तो प्रेशर बनता है तो जाता है, तो वो सिस्टम इसमें कारआमद होता है। अच्छा, ये पूरा F-16 इस वक्त F-16 समझ लीजिए, इस्तेमाल करने लगे हैं। तो इसको अच्छी तरह हिला के इसके पीछे लगा लेना है, ओके, मुंह में रख के सारी सांस एक दफ़ा खारिज कर ली, ठीक है, 2 पफ या जितने पफ डॉक्टर ने कहे उतने लिख वो इसमें पफ करके तो सांस उस वक्त अंदर ले लें। इसमें टाइमिंग का इतना फिर फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो तो उसके अंदर कैद हो गई है, कैद हो गई, एग्जैक्टली, और वो कहीं ज़ाया नहीं होगी और आपके अंदर ही जाएगी। मैं अब इसमें 4 पफ करूंगा या 3 पफ करूंगा सिर्फ दिखाने के लिए ताकि क्लियरली नज़र आए, ठीक है, लेकिन मरीज सिर्फ वो ले जितनी जो डॉक्टर जितना ने डॉक्टर कही। ने कहा। सांस बाहर, पफ, सांस अंदर, और आपको दवा जाती नजर आई। Exactly. और ये नेबुलाइजर से बेहतर 1 मिनट से कम में तंग सांस की नाली को कुशादा करता है और आराम आ जाता है। बिल्कुल डॉक्टर साहब, अब हम ये करेंगे कि आप एक दफ़ा हमें 1-2 दफ़ा उससे करके दिखाइए जी, ताकि हमारा कैमरा आपका बाकायदा क्लोजअप बना सके, बिल्कुल, और ठीक। हम आपका ये जो प्रॉपर तरीका है उसको बिल्कुल। नोट कर सकें। स- जी, कट करें जी डॉक्टर साहब पे। डॉक्टर साहब, अब आपका क्लोजअप बन चुका है, अब आप हमें एक दफ़ा करके ठीक। दिखाइए। अब अच्छी तरह पहले शेक किया, जी शेक करके इसके पीछे लगा लिया, जी, पूरी सांस पहले बाहर खारिज की, इसी में दबाया ताकि पूरी दवा इसमें आ जाए, और जोर से सांस अंदर, वाह, एक दफ़ा और डॉक्टर साहब, और जितनी देर आप रोक सकते हैं इसको रोकिए सांस को, ताकि वो फेफड़ों के अंदर पूरा असर पूरा असर करे। वैसे कुछ लोग कहते हैं अंदर बाहर 2-3 दफ़ा कर लें ताकि जो दवा रहेगी वो आ जाए। लास्ट टाइम अगेन रिपीट, शेक, पुट इट इन द बैक, ब्लो आउट, puff and inhale and hold it as long as you can, और फिर उसके बाद 1-2 बार अंदर बाहर की। अब लोग कहते हैं जी छोटे बच्चे कैसे लेंगे? ठीक है, छोटे बच्चे, यकीन कीजिएगा मेरे पास 2 दिन के बच्चे भी आए हैं जो वीज करते हैं, हाँ। और उनको आप जो ही ये देते हैं वो तकरीबन 30 सेकंड, 10 सेकंड, 12 सेकंड में उनकी सांस की नाली कुशादा हो जाती है। वैसे तहकीक ये कहती है कि जी बच्चों में 1 साल से कम पे असर नहीं करेगी, लेकिन हमारा मुशाहिदा ये है कि वो करती है। आम कॉफ़ी कप लिया, ठीक है, और इसके नीचे डिस्पोजेबल कप लिया और उसके नीचे एक सुराख कर लिया, ओके, जिसके अंदर ये इन्हेलर फिट हो जाएगा। अब आप विजुअल में भी ये देख सकेंगे, मेरा तो खैर बहुत छोटा है, लेकिन बच्चे के नाक और मुंह के ऊपर रखा इसको, वो जैसे कि इस वक्त आप तस्वीर पे देख रहे जी हैं। बिल्कुल, एक दफ़ा इसको जब पफ दबाएंगे बच्चा रोएगा, और रोने पे वो सांस अंदर ले लेगा, दवाई अंदर चली। अच्छा, ये वो वाहिद वक्त है जब माँ बाप का दिल करेगा कि बच्चा रोए। बेशक ठोक दे तो नहीं, बच्चे बड़े आराम से जो है वो जब सांस अंदर बाहर ले रहे हैं तो भी दवाई अंदर जा रही, तो वो तो जाएगी। अच्छा, लेकिन कोई हैप्पी किस्म के बच्चे जो रोने पे तैयार ना हो तो कुछ चुटकी उटकी काट। नहीं, अक्सर बच्चे वैसे नहीं रोते, हाँ। बट दे आर ब्रीदिंग नॉर्मली, तो बच्चे की 3-4 सांसों के साथ ये दवाई अंदर चली जाएगी, एंड दैट्स मोर देन रुलाना जरूरी नहीं, रुलाना जरूरी नहीं, लेकिन बच्चा ज़ाहिरी बात जब रोने के लिए सांस लेता है ना पहले, तो पूरा उसके बाद जो कुछ होगा वो तो बात की बात है। वैसे ऑन अ सीरियस नोट ये साइंटिफिकली बड़ा जबरदस्त है कि क्योंकि जब आप रोते हैं तो आपकी यू गेट आउट ऑफ ब्रेथ, तो फेफड़े आपके ज्यादा काम कर रहे होते हैं। इंटरेस्टिंग। तो माँ बाप आके वो लड़ते हैं, डॉक्टर साहब हमारा बच्चा आपने रुला दिए, बच्चा ठीक तो हो गया, हाँ जी ठीक तो हो गया। तो छोटी छोटी ये बातें होती हैं। फिर नाक के स्प्रे का इस्तेमाल है। Okay. अब विजुअल में आप देखिएगा कि लोग नाक का स्प्रे भी गलत तरीके से लेते हैं। क्विकली डॉक्टर साहब, हमारे पास प्रोग्राम का टाइम भी खत्म हो रहा है। एक हमारे पास मिस पास स्लाइड है एक नाक के स्प्रे की। जी, इसका जरा क्विकली बता दीजिए। नाक का स्प्रे बैठ के कभी नहीं लेना चाहिए, हमेशा इसको आगे रख के घुटने पे आगे झुक के इसके ऊपर लें ताकि दवा सही तरीके से अंदर जाए। ओके, एंड दैट्स अ सिंपल थिंग। और आखिरी विजुअल ये नोज ड्रॉप का तरीका इस्तेमाल है। ये विजुअल थोड़ा सा गलत हो गया, वो आगे झुक के लेने हो गया था, ठीक है। बट नोज ड्रॉप हमेशा जैसे सजदे की हालत में ओके, सजदे की हालत में जाके कतरे डालें ताकि वो नाक के ऊपर तक जाएं। लोग अक्सर सर ऊपर करके लेते हैं और कतरे नीचे से जो है हलक में चले जाते हैं, एंड देन दे डोंट गेट द रिलीफ। इंटरेस्टिंग, ताकि वो जो स्प्रे नाक के अंदर रुके और वो हलक में ना चला जाए। नहीं, हलक में चला जाए, हलक में चला जाए, लेकिन नाक से होके ऊपर के हिस्से से होके जाए। ओके, ये नहीं कि नीचे से होके चला जाए। हाँ, तो ऐसे स्प्रे कभी ऐसे नहीं लेना चाहिए। स्प्रे हमेशा आगे ऐसे घुटने पे रख के स्प्रे। फिर इंटरेस्टिंग, नई छोटी चीज़ सी हमें पता बातें। चली। हाँ, जाहिर बात है दुश्मन सामने खड़ा हो, आप उस साइड पे फायर कर रहे हो, कहाँ मारेंगे आप उसको। दुश्मन पे डॉक्टर साहब ने जो मेरी तरफ इशारा किया बड़ा जबरदस्त। प्यारे लोग भी तो होते हैं। प्यारे लोग भी दुश्मन है। डॉक्टर साहब, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर टू लिसन टू यू so much, आप इतने लाइटर अंदाज में, इतने प्यारे अंदाज में, सादा अल्फाज में चीज़ें समझाते हैं So कि grateful. भूलना मुमकिन ही नहीं। Thank you so much for having me.
ऑल द बेस्ट, बहुत बहुत शुक्रिया। हम अब आपसे राइजिंग पाकिस्तान में इजाज़त चाहेंगे। एलर्जी का सीज़न शुरू हो गया। आज डॉक्टर साहब ने हमें बड़ी बेसिक कुछ चीज़ें बताई और ये दूसरों तक भी इस पैगाम को, इस बात को पहुंचाएगा। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ और अमान में रखे, हम सबको सेहतमंद रखे, किसी को किसी भी तरह की किसी भी बीमारी का शिकार न करे। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। ज़िंदगी ने दी इजाज़त, फिर मिलेंगे। रब रखा।